देखें, ये केस की वजह से ये अभी पीर को भी ये केस लगा हुआ था, आज फिर ये केस लगा दिया है। और बड़ा मैंने अपील की जज साहब को कि देखें, आप लोग भी छुट्टी पे जाते हैं, कई दफ़ा प्रोसिक्यूशन भी छुट्टी पे जाते, तो हमें भी छुट्टी पे जाने दें, हम लाहौर जाना चाहती हूँ मैं। तो आप वो कहते हफ्ते वाले दिन लॉयर साहब अकेले आकर ये केस कर लें। देखिए, इनको जल्दी है, सज़ा देनी है। मैंने कहा आज से पहले होएगी, क्योंकि देखिए सज़ा तो सुना दी गई है। क्योंकि आजकल पाकिस्तान के जो इंसाफ का निज़ाम का सिस्टम ये है कि पहले अनाउंसमेंट टीवी के ऊपर आती है, टीवी का एंकर करता है। एक ज़माना था कि उसको यहाँ शो कॉज नोटिस भी हो जाता, तौहीन अदालत भी लग जाता, उसको जेल में भी डाल दिया जाता। लेकिन आजकल सिस्टम ही यही है कि पहले टीवी पे सुना दिया जाता है फैसला। तो ये जो कोर्ट की कार्रवाई है, ये तो सिर्फ खाना पूरी हो रही है। तो इस खाना पूरी में क्योंकि करनी है इन्होंने पूरी, इनके पास डेट भी होगी कब तक सज़ा देनी है। लेकिन इस बीच में जो 3-4 दिन बनते हैं, वो तो मुझे लाहौर में जाके धुंध के अंदर आना आसान काम नहीं है। और आपको पता है कि कल मंगल का दिन था, रात हमें पुलिस जहाँ छोड़ आती है इस बारी तो रवात की तरफ एस्कॉर्ट करके ले गए थे। तो वहाँ से वापस आए, रात के 2 बज जाते, फिर सुबह उठ के अदालत में आ जाओ। जज साहब ने अप्रिशिएट किया कि हमारे अंदर बड़ी एनर्जी है। एनर्जी की बात नहीं है, देखिए मकसद बहुत बड़ा है। इमरान खान जेल में है, इतना बड़ा लीडर को जब आप जेल में डाल देते हैं, 2.5 साल जो बर्दाश्त कर गया है, जो जाने से पहले ही उसको ऑफर थी कि आप मुल्क छोड़ के चले जाएं, मुंह बंद रखें, 2 साल आपको वापस ले आएंगे। तो जो वो कहते हैं नहीं, मैं अपने हर केस का सामना करूंगा, जो आपने मेरे ऊपर चार्जेस लगाए मैं उसका सामना करूंगा, अपने आप को बेगुनाह साबित करूंगा। और एक एक करके ये केस इनके ख़त्म होते गए। अब आके हाई कोर्ट जो सुन ही नहीं रहा उनकी बेल की एप्लीकेशन, ये जो जज डोगर साहब हैं ये ख़ास लगाए गए थे। और फिर इमरान खान का केस जो अलकादिर वाला है, उसके अंदर सज़ा नहीं सुनाई जा रही थी। 1 महीना, दिसंबर में केस ख़त्म हो गया था 24 को, 1 महीना सज़ा इसलिए नहीं सुनाई दी उन्होंने, तब तक जज डोगर तैनात हो गए। उसके बाद ये सज़ा सुनाई दी, उनको सेटिंग करके की गई। देखें, अगर ये जज डोगर साहब इमरान खान की बेल एप्लीकेशन जो 1 साल इन्होंने नहीं सुनी अभी तक, और केस नहीं लगा रहे अलकादिर का, और जो तोशाखाना 2 केस है जिसके अंदर सज़ा बुशरा बीबी और इमरान खान को 20 दिसंबर को सुनाई गई है, उसका जो ये वकालतनामा भेजते हैं, ये वकालतनामा अदालत मतलब साइन करवाने के लिए लॉयर्स जाते हैं जेल उनको कहती है भगा देती है, ये भी इलीगल है। उसके ऊपर भी जज को उनको बुला लेना चाहिए कि इस वक्त हाजिरी लगानी चाहिए सुप्रिटेंडेंट जेल की कि आप एक कैदी के हकूक कैसे आप उनको पूरा नहीं करके दे रहे हो। तो वो भी नहीं हो रहा। इमरान खान को तो एक आम कैदी के हकूक भी नहीं मिल रहे। इसलिए मैं कहूँगी कि जो यहाँ पे मसला ये है, याह्या अफरीदी जो इस वक्त चीफ जस्टिस हैं पाकिस्तान के, हम आपसे अपील करते हैं, देखें आप इसलिए पाकिस्तान के ऊपर चीफ जस्टिस हैं ताकि अवाम को आप इंसाफ दे सकें। मैं सारे जजेस को कहूँगी, देखें हम सारे आपके साथ, अवाम आपके साथ खड़ी है कि आप इंसाफ दे सकें। इस वक्त पूरी कौम का एतमाद अपने जजेस से हट चुके हैं, उनको उम्मीद ही नहीं है कि आप अपने फैसले खुद कर सकते हैं, क्योंकि आपका ख्याल है कि 26वीं तरमीम के बाद आपके पास नहीं है। नहीं, आप दे सकते हैं, आप इंसाफ कर सकते हैं। अगर चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी जो उनका ताल्लुक केपी से है, अगर वो भी नहीं हिम्मत कर सक रहे तो निचले वाले जज कैसे करेंगे। और ये जो जज डोगर साहब हैं, अगर ये इंसाफ नहीं दे सकते, अगर इनकी मजबूरी है और उनको कहीं से फ़ोन आ जाता है और उनको भी पूछ के बताना पड़ा है, तो ये वाली पोजीशन के लिए तो ये अहल नहीं है। और मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि देखें, अगर आप इंसाफ हमें नहीं दे सकते तो आप रिज़ाइन कर जाएं। आप अगर पाकिस्तानियों को इंसाफ नहीं दे सकते, रिज़ाइन कर जाएं। इमरान खान का केस ना लगाने के लिए इस वक्त आप इस कुर्सी पे बैठे हैं। तो देखें, अल्लाह को हाजिर नाजर जानते हुए
اللہ کی سے خوف کھاتے ہوئے کہ یہ کرسی انصاف کی کرسی ہے، آپ کی کسی کی ذاتی کرسی نہیں ہے، آپ اس کرسی کی ساکھ نیچے نہ کریں، لوگوں کی امیدیں اور لوگوں کا اعتماد اس جو انصاف کی یہ جو کرسیاں آپ کو ملی ہوئی ہیں اس کے اوپر سے نہ ہٹائیں، لوگ مایوس ہو جائیں گے۔ آپ لوگوں سے امید رکھی ہوئی ہے پاکستانیوں نے، تو پاکستانی قوم کا لیڈر 20-22 کروڑ لوگ اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، لوگ ان کی آواز ہے عمران خان، تو آپ کیسے ان کو جیل کے اندر رکھا ہوا ہے؟ آپ کی وجہ سے یہ جو جج ڈوگر ہیں، 2 کیسز میں عمران خان اس وقت جیل میں ہے، 1 سال انہوں نے القادر میں صرف جیل میں تھے، انہوں نے اس کیس ہی نہیں سنا۔ دوسرا کیس توشہ خانہ 2 آیا دسمبر 20 تاریخ کو، جس پہ سزا جلدی سنائی گئی ہے۔ اب 2 کیسز ہیں جو جج ڈوگر نے سننے ہیں اور جن میں ان کو بیل دینی چاہیے، بشرا بی بی اور عمران خان کو۔ تو اگر 900 دن آج جو ہو گئے عمران خان کو جیل میں، اگر ان کا خیال ہے کہ یہ اسی طرح گھسیٹ کے جج ڈوگر جیسے ججز کو استعمال کر کے عمران خان کو جیل میں رکھیں گے، یقین کریں ہم بالکل ایک ہی راستہ لیا ہوا ہے، ہم کورٹ اور عدالتوں میں جا کے اپیل کر رہے ہیں، لیکن کل تو اگر یہ آپ انصاف نہیں دے سکیں گے اور آپ عمران خان کو غیر آئینی غیر قانونی طور پہ جیل میں رکھیں گے، تو پھر یہ والا نظام اگر آپ نہیں کر سکتے انصاف کا نظام فالو، تو آپ ہمارے سے کیسے عوام سے امید رکھیں گے کہ ہم فالو کریں گے؟ ہم اپنے بھائی کو تو نہیں چھوڑیں گے جیل کے اندر۔ ابھی بھی آپ لوگوں کو ہم اپیل کر رہے ہیں کہ آپ اس انصاف کے نظام کو آپ نظر آنا چاہیے کہ آپ انصاف دے رہے ہیں لوگوں کو۔ آپ ایک لوگوں کی امید کو جیل میں رکھ کے بند کر دیا ہے، تو آپ کو نظر آنا چاہیے کہ انصاف دیں۔ آپ اگر نہیں کریں گے تو اس کے بعد ہمارے سے کیسے امید رکھ سکتے ہیں کہ ہم صرف قانون کے مطابق چلیں؟ ہم ہر جعلی کیس کے اندر ہمیں جھوٹے کیسز میں بیچارے سپاہیوں کو کھڑا کر کے لوگوں کو اندر بھر رہے ہیں۔ اب کل لوگ جو نکلے، انہوں نے نیا سسٹم بنایا، کل ہم وہاں سے نکلے، ہم نے کہا یہاں سے اسلام آباد جائیں گے بری روڈ سے ہو کے، وہاں مصیبت پڑ گئی، 4 ایسے جو وہاں کھڑے تھے، 500 پولیس جمع ہو گئی، انہوں نے ادھر ہمیں گھیرے میں لے لیا، ادھر کسی اور کو گھیرے میں لے لیا۔ مجھے تو وہ ایک جوک لگ رہا تھا کہ ہماری پولیس کا کیا استعمال ہو، گاڑیوں میں لوگ جا رہے ہیں، ادھر ہمارے آگے گاڑی رک گئی، ہم پیدل نکل گئے، ہم نے کہا اگر ہماری گاڑیاں روکیں گے ہم پیدل نکل جائیں گے۔ اچھا وہ بھی نہیں اچھا لگا، 4 ایسے جو وہاں پہ کھڑے تھے، اور انہوں نے کیا سسٹم بنایا ہوا ہے، بچوں کو پکڑے ہوئے ہیں، بچوں کو لیڈیز کو پکڑے ہوئے ہیں، یہ بچے لیڈیز کو پکڑے ہوئے ہیں، بچے اور عورتوں کو لے کر آئے ہوئے ہیں، کیا یہ تماشا بنایا ہوا ہے؟ یہ سسٹم ختم ہوگا انشاءاللہ، لیکن کل انہوں نے ایک اور کام کیا، انہوں نے گاڑیاں توڑنی، پچھلی دفعہ بھی توڑی، اس سے پہلے منگل کو بھی توڑی۔ یہ پتہ کیوں گاڑیاں توڑ رہے ہیں؟ پتہ کیسے توڑتے ہیں؟ یہ انتظار کرتے ہیں جب گاڑی میں لوگ بیٹھ جاتے ہیں، اس کے بعد ان کی چابیاں چھینتے ہیں، ان کو گاڑیوں سے نکالتے ہیں اور ان کی گاڑیاں لے جاتے ہیں روات تھانے میں لے جاتے ہیں۔ انہوں نے کئی گاڑیاں تو 11 پتہ نہیں 20 گاڑیاں لے لی، اور کئی گاڑیاں یہ توڑ دیتے ہیں۔ ہم نے والنٹیئرز نے فیصلہ کیا ہے کہ جن لوگوں کی گاڑیاں